बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ वापस क्यों नहीं आ रहे? रोजाना बातें हो रही हैं जनाब, 2 हफ्ते के अंदर भी आ सकते हैं, चंद दिनों के अंदर आ सकते हैं। हम इंतज़ार कर रहे हैं, तैयारियां हो रही हैं उनकी वापसी की। क्या उन्हें अपने भाई मियां शहबाज शरीफ की हुकूमत पे एतमाद नहीं है? ये क्या मसला है? और फिर एक और वीडियो लीक हो गई है मोहम्मद खान भट्टी साहब की, और उसकी तफसीलात कुछ हम आपके साथ शेयर करेंगे। वो सोशल मीडिया पे चल रही है। इसके क्या असरात होंगे? जो मोहम्मद खान भट्टी की वीडियो है, वीडियो बयान है एक तरह से, उसकी क्या कानूनी हैसियत है? क्या ये फ्लाप शो है, या फिर इसके दूरस नताइज जो हैं वो मुरतब हो सकते हैं अदलिया पर? और इमरान खान साहब छुप छुपा के, वो कहते हैं मैं छुप छुपा के आया हूँ, लाहौर हाई कोर्ट में पेश हो गए हैं, और ये बातें हो रही हैं जनाब के शायद दहशतगर्द तंजीम करार दे के या दहशतगर्द जमात करार दे के पीटीआई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे कोई पाबंदी लगाने का प्लान है। और 22 मार्च बुध वाले दिन मुश्तरका इजलास हो रहा है कौमी असम्बली का, पार्लियामेंट का, यानी कौमी असम्बली और सेनेट का। तो क्या ऐसी कोई सूरत है? इस पर बात करेंगे। और फिर इमरान खान के साथ मुलाकात होती है जनाब अमायदीन की। सिविल सोसाइटी के जो अमायदीन हैं उनका एक वफद इमरान खान से मिलता है, और वो रजामंद कर लेते हैं इमरान खान को। किस बात पर रजामंद करते हैं ये भी आपके साथ शेयर करते हैं। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं जनाब मोहम्मद खान भट्टी साहब का जो बयान सामने आया है। आप अगर थोड़ा सा पीछे जाएं, अपने जहन पे जोर डालें, को 10 मार्च को मैंने एक जो वीडियो की थी उसमें मैंने इस बाबत बताया था। वो मेरी पहले वो वीडियो का वो हिस्सा सुन लीजिए। अब जराए ये बता रहे हैं, इस्लामाबाद में ये बड़ी गर्म है अफवाह कि जनाब एक ऑडियो है जिसमें मोहम्मद खान भट्टी साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के किसी जज साहब के बेटे के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं, और वहाँ फिर वो 2 और जजों का नाम लेते हैं कि वो जज भी हमारे साथ हैं, और फिर जनाब कहते हैं हाई कोर्ट को भी हम मैनेज कर लेंगे। इस तरह की बातें हैं। मेरे सोर्स ने जो मुझे बताया था उसका लुब्बे लबाब यही था जो मोहम्मद खान भट्टी साहब की वीडियो में सामने आया है। मुझे तासर ये दिया गया, या मैंने तासर लिया, मेरी गलत फहमी हो सकती है, कि ये कोई ऑडियो है जो मोहम्मद खान भट्टी और मिस्टर जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के किसी साहबजादे के दरमियान गुफ्तगू है टेलीफोन पे, तो वो रिकॉर्ड की गई है। और फिर उसमें वही बातें वही थी। जस्टिस मुनीब अख्तर का नाम भी था, जस्टिस एजाज अल एहसन का नाम भी था, और फिर लाहौर हाई कोर्ट को मैनेज करने की बातें भी थी। तो जितना बताया जा सकता था उतना मैंने बता दिया था। पहले मोहम्मद खान भट्टी साहब की जो वीडियो है उसका एक हिस्सा है, वो हम आपको सुनवा रहे हैं। पूरी वीडियो तो नहीं सुना सकते, ये आप जरा सुन लीजिए। यार साहब तो ना मैनेज होते हैं ना उनके बारे में ऐसा कहा जा सकता है। उनके साथ 2 जजेज हैं, मुनीब अख्तर साहब और एजाज अल एहसन साहब। उनकी जिम्मेदारी पूरी उठाई हुई है मुज़ाहिर नकवी साहब ने। अच्छा, मोहम्मद खान भट्टी साहब जो हैं वो ये फरमाते हैं कि बुंदियाल साहब के बारे में कि ना वो मैनेज होते हैं और ना उनके बारे में ऐसा कहा जा सकता है। बहरहाल मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ने ये जुम्मा लिया हुआ था कि मैनेज करूंगा। 2 बंदे जो उनके साथ होते हैं, मिस्टर जस्टिस मुनीब अख्तर और मिस्टर जस्टिस एजाज अल एहसन, और लाहौर हाई कोर्ट को भी वही मैनेज किया करते थे। अब मिस्टर जस्टिस उमर बुंदियाल के बारे में वो कह रहे हैं कि ना वो मैनेज नहीं हो सकते। तो ये 2 बंदे उनके साथ होते हैं, या वो लोग जिन्हें हम ख्याल बेंच कहा जाता है, वो जज साहबान, तो उन्हीं का बेंच बनाते हैं वो बुंदियाल साहब। तो फिर और मैनेज कैसे करना होता है अगर वो उन्हीं लोगों को अपने साथ बिठाते हैं जिनके बारे में ये पता है कि इनका खास नुक्ता नजर है? तो फिर उनको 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 अपने साथ नहीं बिठाना चाहिए। कोई मुतवाज़िन किस्म का बेंच जो है वो बनाना चाहिए। कल उन्होंने ये फरमाया कि जनाब कि अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। भाई फिर वो जो मारूफ है, जो भलाई के हुक्म की बात है, वो अपने ऊपर भी तो लागू करे ना। वो कम से कम नजर तो आना चाहिए ना सुप्रीम कोर्ट को गैर जानबदार। ऐसा बेंच हो जिस पर लोगों को एतबार हो, एतमाद हो लोगों को। लेकिन ये जो इस तरह जब बेंच बन रहे हैं
تو یہ تو پھر مینیجیبل ہی سمجھا جائے گا اس کو جناب. اور پھر وہ کہتے ہیں جناب لاہور ہائی کورٹ کو مینیج کرنے کی پہلے ذمہ داری مظہر علی اکبر نقوی صاحب کی تھی، پھر علی شاہی صاحب نے لے لی جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مسٹر جسٹس محمد میر بھٹی کے داماد ہیں. اور پھر بڑا پیسہ پوسا فائدہ فودہ بھی اٹھایا، چیف جسٹس نے بھی فائدہ اٹھایا. اور مظہر نقوی کے بیٹوں کی بات بھی کرتے ہیں، وہ تبادلے تبادلے کرواتے تھے اور پیسے پوسے لیتے تھے، کھلے پیسے کماتے تھے. اور پھر وہ کہتے ہیں جناب ٹھیک ٹھاک فائدے شائدے لیے ہیں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے. اور پھر ان کے داماد کو بھی فائدے شائدے ملتے رہے ہیں. اور کوئی 15 ارب روپے کے وہ کہتے ہیں انہیں پروجیکٹ دیے گئے ہیں، وہ پیپر پروجیکٹ. وہ کہتے ہیں یہ وہ پروجیکٹ ہوتے ہیں جس میں آدھا کام ہوا ہوتا ہے، باقی سارا کھائے پوئے پروگرام ہوتا ہے اور وہ جیبوں میں جاتا ہے. اس طرح کی باتیں انہوں نے کی ہوئی ہیں. اس بیان نے وہ جو ایک بتا رہے تھے نا کہ پتہ نہیں کیا آڈیو آ رہی ہے اور کیا ویڈیو آ رہی ہے، وہ ساری ہوا نکال دی ہے. وہ سارا جو بھی تھا وہ میں تو قطعی طور پہ اس سے متاثر نہیں ہوا جو ان کی. اور وہ کسٹڈی میں، پولیس کی کسٹڈی میں یا کسی ایجنسی کی کسٹڈی میں وہ بیان دے رہے ہیں، اس کی کیا اہمیت ہے؟ کوئی بھی نہیں. ہاں ایک صورت ہو سکتی ہے کہ چیف جسٹس پاکستان اس پہ انکوائری بٹھا دیں اور ان کو طلب کریں اور ان سے پوچھیں. تو یہ اس میں گواہ بھی ہو سکتے ہیں بھٹی صاحب جو ہیں کہ جناب یہ میں نے کہا ہے اور یہ ٹھیک ہے، اور میری باتیں جو بھی اس کے پھر شواہد وغیرہ جو بھی اکٹھے کرنے. پھر انہوں نے جناب 3 ججوں کے نام لیے کہ جب ان کے ساتھ میرے تعلقات ہیں، پرانے تعلقات ہیں، جب وہ وکیل ہوتے تھے اور میرا بچہ جو ہے ان کے بچوں کے ساتھ پڑھتا رہا ہے. جسٹس شاہد کریم کا نام لیا ہے، جسٹس شاہد جمیل کا نام لیا ہے، جسٹس فاروق حیدر کا نام لیا ہے. بھائی میرے جو لوگ ہیں وہ اندھے نہیں ہیں. آپ کے ان ججوں کے ساتھ تو چلو آپ نے کہہ دیا تعلقات ہیں، اور یہ جج کوئی ایسے نہیں ہیں کہ جن کے اوپر بہت سارے الزامات ہوں یا انگلیاں ان کی طرف لوگوں نے کی ہوئی ہوں یا متنازع ہوں. جن ججوں کے ساتھ آپ کے اصل تعلقات ہیں، جو ریلیف دینے کے لیے ہر وقت آمادہ رہتے ہیں، جن کا گجرات سے بھی کسی کا تعلق ہو سکتا ہے، وہ ان کے ساتھ آپ کا ان کے گھر آنا جانا ہے، ان کو تو آپ نے ذکر ہی نہیں کیا. یہ بس جو ہے نا وہ انجینئرڈ مجھے ویڈیو لگ رہی ہے. صورت ایک ہی ہے کہ اس کا نوٹس لیا جائے، انکوائری ہو، معاملات سامنے آئے کھل کر کہ جناب یہ کن حالات میں ویڈیو بنائی گئی، کن حالات میں انہوں نے بیان دیا، بغیر دباؤ کے بیان دیا. ویسے تو پھر اس کو میں تو پریووکیٹو سمجھوں گا یہ جو انہوں نے بیان شیان دیا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب آج پیش ہو گئے جناب لاہور ہائی کورٹ میں، اور وہاں جناب وہ کوئی بھیڑ شیڑ نہیں تھی، کچھ نہیں تھا. روٹین کے مطابق جیسے عام طور پہ لوگ پیش ہوتے ہیں اسی طرح لوگ پیش ہوئے. ذاتی سیکورٹی ان کے ساتھ تھی. اور پھر انہوں نے جناب ایک حصار بنایا ہوا تھا جو بلٹ پروف شیلڈز کا، اور ایک شیلڈ کا وزن جو ہے وہ 27 کلو گرام تھا. 18 مشکل ہوا تھا ان لوگوں سے. دفاعی حصار جو کہتے ہیں، حفاظتی حصار ان کے ارد گرد انہوں نے بنایا ہوا تھا. یہ عدالت میں پیش ہوتے ہیں، طارق سلیم شیخ صاحب کی عدالت میں جاتے ہیں. وہاں ان کی ایک تو توہین عدالت کی درخواست لگی ہوئی تھی کہ جناب آپ نے حکم دیا تھا میرے خلاف کارروائی نہیں ہوگی، یہ میرے گھر میں گھس گئے، اس طرح کی بات. اور دوسرا یہ جو ان کے گھر میں آپریشن ہوا اس کی باتیں شاتیں کی. اور 2 دوسرے بینچوں میں ایک نجوی صاحب والا بینچ تھا وہاں گئے، اور دوسرا شہباز رضوی صاحب والا بینچ تھا وہاں گئے. ایک میں ان کی جو دہشت گردی کے مقدمات ہیں ان کے خلاف اسلام آباد میں، ان میں ان کی پروٹیکٹیو بیل ہوئی ہے. اور دوسرے میں نیب نے جو ان کو نوٹسز جاری کیے ہوئے ہیں ان مقدمات میں پروٹیکٹیو بیل ہوئی ہے. میں جناب بڑا کہتے ہیں چھپ چھپا کے آیا ہوں، اس گاڑی میں آیا ہوں جس کو کوئی نہیں جانتا. بھائی میرے جب یہ پہلے پھڈے چھڈے ڈالتے رہے ہیں، لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوئے ہیں اور اسلام آباد میں پیش ہوئے ہیں، اور اسلام آباد کی عدالت میں گئے ہی نہیں، باہر سے شیلنگ شولنگ ہوگی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو بھائی اس وقت بھی یہ اپنے کارکنوں کو روک سکتے تھے. اس وقت بھی یہ جو کہہ رہے ہیں میں تو بلاتا ہی نہیں لوگوں کو، خود ہی آ جاتے ہیں. یہ آپ تو چھپ کر آئے ہیں، لیکن ایک دن پہلے جب آپ کو بلایا لاہور ہائی کورٹ نے آپ کے جو ضمانت کی درخواستیں ہیں ان پہ، تو انہوں نے کہا جناب 2:15 بجے 2:15 تک آپ اگر ریلیف لینا ہے تو آ جائیں، ورنہ پھر ہم نے درخواست خارج کر دینی ہے. بھائی صاحب پہنچ گئے 12:30 بجے، یہ اپنے پرائیویٹ گارڈ شال لے کے. اور بھائی میرے وہ آپ خبریں چھپی ہوئی تھیں، سب کو پتا تھا کہ جناب آپ نے اتنے بجے پیش ہونا. آپ کے کارکن
جو آپ کے چاہنے والے ہیں، اگر آپ نے کال نہیں دی تھی پچھلی دفعہ تو اب بھی پھر وہ پہلے ہی لاہور ہائی کورٹ میں آ کے کھڑے ہو جاتے، زمان پارک میں جتھے آ جاتے کہ جناب چلیں جناب، آپ ہم نے نہیں بھی لے کے جانا کہ ہم تو جا رہے ہیں۔ یہ سارا جھوٹو جھوٹ چتالی خان صاحب۔ اب خان صاحب کو سمجھ آ گئی ہے کہ جناب میرے خلاف جو ہے وہ منجی ٹھک جانی ہے اگر میں نے قانون کے دائرے کے اندر رہ کے اپنے ریلیف وغیرہ نہ لیا، بدماشی نہیں چلنی ہے اب، اس لیے خان صاحب نے یہ کیا۔ اور پھر کہا جناب وہ شیشے توڑ دیے میرے گھر کے، میری بشرا بیگم اکیلی تھی گھر میں اہلیہ، اور پھر وہ اس نے چیخیں ماری، چلاتی رہی۔ تو بھائی میں نے وہ آپ نے پچھلے دنوں جب یہاں شفٹ ہوئے ہیں تو کروڑوں روپے کے بلٹ پروف شیشے لگوائے تھے، وہ بلٹ پروف شیشے کیسے توڑ دیے انہوں نے پتھر مار کے یا وہ سوٹے مار کے؟ جی وہ غریب قسم کے خان صاحب بہرحال باتیں کرتے رہے ہیں۔ اور جو سرکاری وکیل تھے انہوں نے اعتراض کر دیا طارق سلیم شیخ صاحب پر کہ آپ یہ کیس نہ سنیں، اور طارق سلیم صاحب نے جناب جذباتی ہو گئے تھوڑے سے، انہوں نے کہا جناب یہ توہین عدالت ہو سکتی ہے، میں توہین عدالت کی کارروائی کر سکتا ہوں کہ میرے پچھلا آپ نے پہلے اعتراض کیوں نہیں کیا؟ جب میں اعتراض تو کسی وقت بھی کیا جا سکتا ہے، اور جج صاحب کہہ رہے ہیں میں از خود نوٹس بھی لے سکتا ہوں۔ از خود نوٹس کیسے لے سکتی ہے لاہور ہائی کورٹ؟ سپریم کورٹ کی ججمنٹس ہیں اس پہ، ہائی کورٹ کے بعد از خود نوٹس وہ موٹو کا اختیار ہے ہی نہیں۔ بہرحال جج صاحب نے کہا ہے، اور جو وکیل صاحب تھے انہوں نے ਢਿੱਲੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਨਾਲ ਐਵੇਂ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਵਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਵਾਈ। ਜਾਂ ਤਾਂ ਪੱਕੀ ਪੈਰੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਿਆਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਓ, ਜਾ ਕੇ ਦੱਸੋ ਜਨਾਬ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜ਼ੇਨ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸ ਚੁੱਕੇ ਹੋਏ ਹੋ, ਇੰਨੇ ਕੇਸ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੇ ਨੇ, ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਇੰਨੇ 'ਚ ਰਿਲੀਫ ਦਿੱਤਾ, ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ रिलीफ देना, तो ज़ेन बन गया होया, ये कह सकते थे। लेकिन नहीं, बहरहाल वो इमरान खान का झूठ खामोश का ज़रूर पकड़ा गया है कि अब अवाम खुद ही आते हैं, खुद कोई नहीं आते, लेके आते हैं, धमकियाँ देते हैं अपने टिकट होल्डर्स को या उम्मीदवारों को कि भाई टिकट लेना तो बंदे लेके आओ। इस दफ़ा इन्होंने प्लान किया कि नहीं जनाब पेश होना चंगा हैगा, तो रिलीफ तो मिल ही जाना बकौल मोहम्मद खान भट्टी, तो इसलिए वो पेश हो गए। और दूसरी बात जो मैं कह रहा हूँ ना, ये बड़ी अफवाह फैली हुई है कि जनाब मरियम ने एक दफ़ा कह दिया कि जनाब जो PTI ये जो दहशत गर्द इसमें बैठे हैं, और राना सनाउल्लाह बार बार कह रहे हैं कि जनाब जो मिलिटेंट हैं वो बुलाए हुए हैं इसने, तो कार्रवाई होनी चाहिए। तो वो कार्रवाई क्या कार्रवाई? ये कहते हैं जनाब इसको दहशत गर्द तंजीम करार दे के इसके ऊपर पाबंदी लगा दी जाए, मरियम ने ये मुतालबा किया ना। उसके बाद लोग लगे हुए हैं जनाब ये इसको दहशत गर्द तंजीम, जो 22 मार्च को बुध वाले दिन मुश्तरका इजलास पार्लियामेंट का, और उसमें इस मामले को उठाया जाएगा, हो सकता है उठाया जाए, तकरीरें शिकरीरें हों, लेकिन जो पाबंदी वाली बात है ना कि पाबंदी लग जाएगी, वो आइन का आर्टिकल 17 है। जब ये तहरीके लब्बैक पाकिस्तान पे पाबंदी लगाने का ऐलान किया था, मंजूरी दी थी काबीना ने, तो मैंने उस वक्त भी कहा था ये पाबंदी नहीं लगी काबीना की मंजूरी से, क्योंकि उसका एक तरीक़ाकार है। जो आइन का आर्टिकल 17 है उसका सब आर्टिकल 2 ये कहता है कि मुल्क की हाकमियत आला और सालमियत के मफाद में कानून की रूह से मकूल पाबंदियों के अंदर रहते हुए कोई बंदा भी सियासी जमात बना सकता है। अगर वो सियासी जमात सालमियत और हाकमियत आला की खिलाफ वर्जी करती है तो फिर उस पर, और हुकूमत ये समझती है कि ये नुकसानदेह है मुल्क के लिए जमात जो है, तो फिर वो उस पर पाबंदी काबीना जो है मंजूरी देती है, और काबीना मंजूरी देने के बाद 15 दिन के अंदर अंदर वो उसका रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भेजती है, और फिर हतमी फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट का होता है। अब जो सुप्रीम कोर्ट है अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर वाली, बंदयाल साहब वाली, तो उसमें जब ये रेफरेंस जाएगा तो आप क्या तवक्को करेंगे कि वो जनाब जो काबीना ने मंजूरी दी है फौरी तौर पे उसको वो मंजूर कर लेंगे। इसलिए जो होशमंद लोग हैं उनका ये कहना है कि ये पाबंदी शबंदी को भूल जाएं, पाबंदी शबंदी को नहीं लगनी, मामलात आगे ही चलने हैं, बेहतर अंदाज में चल सकते हैं। और उसकी अमीर जो है वो पैदा हुई है सिविल सोसाइटी जो एक्टिव हुई है, सिविल सोसाइटी के लोगों ने कुछ सोचा कि जनाब ये जो बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े बढ़ गए हैं, एक दूसरे के साथ बैठने के लिए तैयार नहीं, पहले वो कहते रहे हैं कि जनाब आए बैठें, और वज़ीर कानून भी कहते रहे हैं, और वज़ीर आज़म भी कहते रहे हैं, और लोग भी कहते रहे हैं,
تو عمران خان کہتا ہے چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھنا. اب عمران خان ترلے مار رہا ہے, فواد چودھری صاحب منتیں کر رہا ہے تو کہ جناب بیٹھیے, کوئی گل کریے, اگے ٹوریے گل, لڑائی بہت بڑھ گئی ہے. تو پھر وہ نہیں مان رہے. تو پھر اس پہ جو سول سوسائٹی آرگنائزیشن وغیرہ کوئی ہے, انہیں یہ سوچا, جس میں مجیب الرحمان شامی صاحب سینئر صحافی ہیں, اور سیفما والے امتیاز عالم صاحب ہیں, خابر ممتاز صاحب ہیں, سہیل وڑائش صاحب ہیں, اور لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جو سیکرٹری ہیں سماحت رضوی صاحبہ, یہ ایک وفد جاتا ہے ان کے پاس عمران خان کے زمان پارک میں, اور جا کے ان سے ملتا ہے, گفتگو ہوتی ہے, اور وہ کہتے ہیں جناب ہم تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پہ بٹھانا چاہتے ہیں, ایک جگہ پہ بٹھا کے ڈائیلاگ شروع کروانا چاہتے ہیں. آپ اس کو کل جماعتی کانفرنس بھی کہہ سکتے ہیں, یا یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ تمام سیاسی جماعتوں کے لیڈران جو ہیں, قائدین جو ہیں, ان کو ایک جگہ پر بٹھا دیا جائے, کیونکہ لڑائی بہت بڑھ گئی ہے. تو اس پر عمران خان نے کہا کہ جناب مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے میں تیار ہوں. میرا تو صرف ایک مطالبہ ہے کہ یہ جو پنجاب اور کے پی کے الیکشن ہیں یہ بر وقت ہو جائیں, 90 دن کا جو آئینی, وہ انہوں نے کہا جناب وہ 90 دن تو گزر گئے ہوئے ہیں. تو اس نے کہا جناب میرا تو مطالبہ یہ ایک ہے, الیکشن میرا مطالبہ ہے. یہ اکتوبر میں بھی الیکشن نہیں کروانا چاہتے, یعنی جو قومی اسمبلی ہے اس کا بھی ٹینیور جو ہے یہ آگے لے جانا چاہتے ہیں. یہ عمران خان صاحب نے خدشہ ظاہر کیا وہاں پہ. وفد نے کہا کہ جناب ہم جو چاہتے ہیں کہ جو سیاسی عمل ہے یہ چلے, جو غیر سیاسی قوتیں ہیں ان کو دخل دینے کا موقع نہ ملے سیاست میں. یہ بات کی وفد کے ارکان نے, اور انہوں نے کہا کہ جناب ہمارا جو ایجنڈا ہے وہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہے. ابھی ہم نے باقی لوگوں کے ساتھ ملنا ہے. پہلے ہم آپ کی رضامندی لینے آئے تھے کہ کیا آپ ڈائیلاگ کے لیے تیار ہیں. اب یہ خان صاحب نے جو فری اینڈ فیئر الیکشن ہے اس نقطے پہ اتفاق کیا, اور انہوں نے رضامندی دے دی ہے کہ ٹھیک ہے میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں. اس میں پھر آگے بات چلے گی, وہ پھر 90 دن الیکشن ہوتے ہیں, نہیں ہوتے, لیٹ ہوتے ہیں, کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے. لیکن یہ اب معاملہ تھوڑا سا مجھے مثبت انداز میں آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور کچھ ایسی باتیں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ جو نون لیگ ہے وہ بھرپور تیاری کر رہی ہے پنجاب میں الیکشن کے لیے. مریم نواز صاحبہ بڑی متحرک ہو گئی ہیں, اور جو ہمارے حمزہ شہباز صاحب ہیں وہ امریکہ میں آ چکے ہوئے ہیں. ان کی والدہ جو ہیں نصرت شہباز وہاں زیر علاج ہیں, بڑی سیریس کنڈیشن ہے ان کی. تو انہوں نے آ کے یہاں 3 حلقوں میں, وہ بظاہر نظر نہیں آ رہے ایکٹیو, لیکن انہوں نے لاہور میں 3 حلقوں میں کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ داخل کروائے ہیں. وہ تھوڑے سے ناراض نظر آ رہے ہیں, یا تو والدہ محترمہ کی طبیعت کی وجہ سے وہ پریشان ہے, وہ اس طرح ایکٹیو نہیں ہے جیسے مریم ایکٹیو ہیں. کیا مریم کے ایکٹیو چیف آرگنائزر مقرر ہونے سے پہلے جیسے وہ ایکٹیو تھے ویسے ایکٹیو ہیں نہیں. اور ان کے جو قریبی لوگ ہیں, جو ان کی کمپین چلانے والے لوگ ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب ہمیں جس انداز میں کمپین کے لیے کہا گیا ہے, ہمیں یہ لگتا ہے کہ 30 اپریل کو شاید الیکشن ہو جائے. لیکن بہت سارے بیچ میں ابھی رکاوٹیں ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سجید کھا کے کبھی مار دو, عمران خان کو الجائی رکھو کہ الیکشن ہونے نہیں, انہوں پریشان کیتی رکھو, تو تسی اپنی تیاری کری جاؤ. اور پولنگ پہ اعلان تو ہو ہی چکیا ہوا, اور شیڈول بھی ہو گیا, پروسیس بھی چل رہا, اور جو ٹریبیونل ہیں الیکشن ٹریبیونل, ایپلیٹ ٹریبیونل, وہ بھی بن گئے ہیں. کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کے خلاف جو اپیلیں جانی ہیں وہ سننے کے لیے, تو پروسیس تو چل رہا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان کے خلاف جو مقدمات وغیرہ ہیں یہ وہ, اس میں بھی کچھ نون لیگ کے لوگ ہیں جو وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان مقدمات کا کیا فائدہ. وہ اما پہ سارے مقدمات جو ہیں ان میں اما میں رکھا ہوا ہے عمران خان کو, تو اس نے خود تو پیٹرول بم نہیں نا پھینکے, 109 میں ہی آتا ہے نا, تو 109 میں کیسے ثابت کریں گے کیا ہوگا. کھچا تروئی ہے. اور وہ جو سول سوسائٹی کے ساتھ اب معاملات پڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ پل کا کردار ادا کرے گی وہ سول سوسائٹی جو ہے, تو پھر میں بھی کچھ معاملات اور
ठंडे हो जाएं। अब नवाज शरीफ की वापसी, हर बंदा ये कह रहा है कि मुस्लिम लीग नून को जो तक़वियत मिलनी है, जो उसको बूस्ट मिलना है, वो उस वक्त मिलना है जब मियां नवाज शरीफ ने वतन वापस आना है। और इमरान खान का जो तोड़ है वो उनकी वापसी के ज़रिए ही हो सकता है, नवाज शरीफ की वापसी के ज़रिए, जो इन्होंने फ़ज़ा बनाई हुई है इमरान खान ने। तो मियां नवाज शरीफ साहब, मैंने पहले अर्ज़ किया कि रोज़ाना बातें होती हैं, जनाब आ रहे हैं, 15 दिन में आ रहे हैं, तैयारियाँ हो गई जनाब, शॉपिंग शुरू हो गई, वापसी के लिए बैग कस लिया है, ये हो गया, वो हो गया। वहाँ जो हमारे साफ़ी दोस्त हैं वो भी इस तरह की खबरें शबरें देते रहते हैं। तो आज मैंने फिर खंगाले हैं अपने सोर्स जो नून लीग के अंदर हैं, मियां नवाज शरीफ का सर-ए-दस्त वापस आने का कोई इरादा नहीं है। मैंने पूछा कि क्या उन्हें अपने भाई साहब मियां शहबाज शरीफ की जो हुकूमत है उस पे एतमाद नहीं है कि वो वापस आएंगे तो फिर मसाइल पैदा होंगे? तो मुझे ये बताया गया कि ऐसी बात भी है किसी हद तक, 100% नहीं कह सकते, लेकिन ऐसा भी है। और दूसरा, वो खुद मैनेज करना चाहते हैं बहुत सारे मामलात को। जब तक वो मामलात मैनेज नहीं होंगे वो नहीं आएंगे। लेकिन एक बात तय है कि वडे इलेक्शन है जो पाकिस्तान होंगे, वडे इलेक्शन अक्टूबर वाले इलेक्शन जो है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो नवाज शरीफ की प्लानिंग के मुताबिक नहीं हो रही हैं। उन्होंने सोचा था कि माली, इक़्तिसादी, जो माशी मसाइल हैं उन पर ये काबू पा लेंगे मिलकर पीडीएम वाले, लेकिन वो नहीं हो सका। आईएमएफ ने एक अपना अलग रौला डाला हुआ है और इमरान खान जो आलमी अदारों को, अमेरिका को, आलमी ताकतों को बीच में घसीट कर ले आया है। कभी मुलाकातें करता है, कभी इनके बंदे जो हैं वो सफ़ीरों के नाश्तों में जाते हैं और वहाँ अपनी लॉबिंग करते हैं। कभी ये कहते हैं मैं ख़त लिखूँगा, फ़लाँ को ख़त लिखूँगा, फ़लाँ को ख़त लिखूँगा। वो जो आलमी फ़ज़ा थी नवाज शरीफ के हक़ में, वो भी उस तरह वो महसूस कर रहे हैं कि नहीं, अगर कोई सख्त इक़दाम किया गया तो ये इस मुल्क के लिए, अगर इमरान खान के खिलाफ कोई सख्त कार्रवाई की गई, ये इक़दाम किया गया तो ये मुल्क के लिए बेहतर नहीं होगा। वो बाहर बैठ के कुछ मामलात को देख रहे हैं, सीधा पतरा करने की कोशिश कर रहे हैं। एक बात और मैं ये अर्ज़ कर दूं कि हमजा शहबाज साहब, मैं कह रहा हूँ, चुप करके बैठे हुए हैं। तो नवाज शरीफ साहब को इस बात की पूरी समझ है और वो कुछ लोगों की मोहब्बत में हो सकता है खामोश हों, लेकिन उन्हें इतनी समझ ज़रूर है कि अगर जो शहबाज शरीफ फैमिली है इनको नज़रअंदाज किया गया और दरार आ गई बीच में, तो लोग तो कहते हैं ना कि नवाज शरीफ ही नून लीग है, लेकिन उनका ख्याल है कि अगर ये दरार शरार वाला मामला हो गया तो फिर नून लीग में बहुत बड़ा डेंट पड़ जाएगा। वो मरीम नवाज पे हद से ज़्यादा एतमाद ज़ाहिर कर रहे हैं। ज़ाहिर का लफ्ज़ मैंने बोला है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो उन्होंने खुली छुट्टी दे दी हुई है। बहरहाल खबर ये है कि नवाज शरीफ साहब सरदस्त वापस नहीं आ रहे। आएंगे तो वड्डे इलेक्शनां दे करीब जाके आएंगे। हुण वड्डे इलेक्शन ते पंजाब और केपी दे इलेक्शन इकट्ठे ही हुंदे ने या बारी बारी हुंदे ने, जैसे आइन में या सुप्रीम कोर्ट ने आर्डर दे दिया हुआ है। अगर ये जो सिविल सोसाइटी बिठाने में कामयाब हो जाती है और कायल कर लिया जाता है इमरान खान को कि जनाब ये मुल्क के मफाद में है कि एक ही वक्त इलेक्शन हो, वरना तो कभी मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आ ही नहीं सकेगा। जो अगर सूबों में किसी और जमात की हुकूमत है, वफाक में किसी और जमात की हुकूमत है, तो ये जो खींचातानी होगी, टांगें खींचने का जो काम चलेगा, अगर नहीं मिलकर बैठेंगे तो फिर ये मुल्क के लिए बड़ा नुकसानदेह होगा। यही समझाने की कोशिश कर रहे हैं ये जो सहाफ़ी हैं और सिविल सोसाइटी वाले लोग खान साहब को, और जो लोग मिल के आए हैं, सवाहत रिजवी साहब से भी मेरी बात हुई है, तो वो भी कहती हैं कि हम तो बड़े पुरुमीद हैं कि मामलात जो हैं वो पटरी पे चढ़ने वाले हैं।
اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ مجھ پر، آپ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔